बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको बताएं, इमरान खान की इदारों और सरकारी एहलकारों को धमकियां। पैमरा ने धमकियों का नोटिस देते हुए इमरान खान का खिताब लाइव दिखाने पर पाबंदी आयद कर दी है। पैमरा की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक पैमरा ऑर्डिनेंस 2002 के सेक्शन 27 के तहत पाबंदी होगी। इमरान खान अपनी तकरीरों में इदारों पर मुसलसल बेबुनियाद इल्जाम तराशी कर रहे हैं। पैमरा के नोटिफिकेशन में गुज़श्ता रोज रैली से खिताब का हवाला भी दिया गया है। इमरान खान खातून मजिस्ट्रेट और पुलिस अफसरान को धमकियां देने पर कानून का सामना करने के लिए तैयार हो जाएं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का ऐलान। ट्वीट में कहा, इमरान खान को कार्य सरकार में मुदाखलत, धमकियों पर कानून को जवाब देना होगा। कानून पर अमल ना किया तो पाकिस्तान जंगल बन जाएगा। फौज में बगावत पर उकसाने वालों को कानून से भागने नहीं देंगे। राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा, इमरान खान का रवैया मुल्क में इंतहा पसंदों और दहशत गर्दों की हौसला अफजाई का बायस बन सकता है। इसके खिलाफ कार्रवाई लाजिम है। हुकूमती इत्तेहाद का खातून मजिस्ट्रेट को धमकियां देने पर अदालत उज़्मा से इमरान खान के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का कहना है, जजेस और सरकारी अफसरान को धमकियां देने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस्लामाबाद इंतजामिया ने भी दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर इमरान खान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का ऐलान कर दिया है। हुकूमती इत्तेहाद का खातून मजिस्ट्रेट को धमकियां देने पर अदालत उज़्मा से इमरान खान के खिलाफ नोटिस लेने का मुतालबा। इस बारे में मजीद डिटेल्स देंगे हमारे नुमाइंदे मोहम्मद उवैस हमारे साथ हैं। उवैस, बताइएगा मजीद क्या फैसला किया गया है हुकूमत की जानिब से? जी बिल्कुल, जिले इंतजामिया ने क्योंकि इस्लामाबाद में दफा 144 का नफाज कर रखा था, इसके बावजूद 5 अफराद से जायद जमा होने पर जो कार्रवाई की जानी थी, लेकिन इमरान खान की जानिब से रैली निकालेगी, दफा 144 की खिलाफ वर्जी की गई। उस हवाले से जिले इंतजामिया ने अब फैसला कर लिया है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। इसके अलावा हुकूमती हलकों की जानिब से और इत्तेहादी जमातें जो उनकी जानिब से भी फैसला कर लिया गया है कि जिले इंतजामिया इस्लामाबाद पुलिस के अफसरान और इसके अलावा जो अदालती जजेस हैं उनको तनकीद का निशाना बनाने और उनके खिलाफ बयान देने पर भी इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इस हवाले से इमरान खान को कार्य सरकार में मुदाखलत, धमकियों पर कानून को जवाब देना होगा, ये भी कहा गया। जबकि इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से भी अब फैसला कर लिया गया है कि इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वजीर दाखिला की जानिब से भी ये बयान सामने आया है कि अब इमरान खान तैयार हो जाएं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। क्योंकि बुशरा बीबी और फराह गोगी की करप्शन की बातें करें तो इमरान खान को इस्लामी टच याद आ जाता है, जबकि ये जंगल का कानून नहीं कि जहां पर इस्लामाबाद पुलिस एक इदारा है, इदारे के अफसरान को इस खुले आम धमकियां दी जा रही हैं। इसके अलावा जुडिशरी को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, धमकियां दी जा रही हैं। इमरान खान ने एक दफा फिर से आवाम को बगावत पर उकसाया है, अब इमरान खान को कानून भुगतना पड़ेगा। इसके अलावा हमारे सोर्सेज ये भी दावा कर रहे हैं कि थाना रमना में इमरान खान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए और मुकदमे के अंदराज के लिए भी दरखास्त दे दी गई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने इस हवाले से अपडेट किया मोहम्मद अवैस। शहबाज गिल पिम्स हॉस्पिटल इस्लामाबाद में जेर इलाज हैं। गुज़श्ता रोज किए गए टेस्ट के मुताबिक शहबाज गिल की सेहत तसल्ली बख्श है। डॉक्टर्स कहते हैं कि शहबाज गिल का ब्लड प्रेशर, शुगर, धड़कन, नब्ज की रफ्तार मामूल के मुताबिक सब कुछ चल रहा है। शहबाज गिल के इलाज के लिए नया मेडिकल बोर्ड भी बना दिया गया है। अपडेट करें आपको, शहबाज गिल पिम्स अस्पताल में इस्लामाबाद में जेर इलाज हैं। गुज़श्ता रोज किए गए टेस्ट के मुताबिक शहबाज गिल की सेहत तसल्ली बख्श करार दी गई है। डॉक्टर्स के मुताबिक शहबाज गिल का ब्लड प्रेशर, शुगर, धड़कन, नब्ज की रफ्तार मामूल के मुताबिक है। अलबत्ता सांस लेने में दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। शहबाज गिल के इलाज के लिए नया मेडिकल बोर्ड भी बना दिया गया है। अपडेट करें आपको, गुज़श्ता रोज किए गए टेस्ट के मुताबिक शहबाज गिल की सेहत तसल्ली बख्श है। डॉक्टर्स के मुताबिक शहबाज गिल का ब्लड प्रेशर, शुगर, धड़कन, नब्ज की रफ्तार मामूल के मुताबिक है। जब इनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया गया तो जज की जानिब से कहा गया कि इनका दोबारा से मेडिकल करवाया जाए, जिसके बिना पर गुज़श्ता रोज दोबारा से टेस्ट किए गए, जिसके मुताबिक शहबाज गिल की सेहत तसल्ली बख्श करार दी जा रही है। डॉक्टर्स के मुताबिक शहबाज गिल का ब्लड प्रेशर, शुगर, धड़कन, नब्ज की रफ्तार मामूल के मुताबिक है। अलबत्ता सांस लेने में दुश्वारी का सामना है। शहबाज गिल के इलाज के लिए नया मेडिकल बोर्ड भी बना दिया गया है। नए मेडिकल बोर्ड में नए डॉक्टर्स शामिल हैं जो कि दोबारा से टेस्ट करेंगे। हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा न्यू न्यूज़ आयशा शुएब। आयशा, बताइएगा, पिम्स अस्पताल में दोबारा से टेस्ट किए गए हैं, कौन कौन से टेस्ट किए गए हैं और रिपोर्ट्स क्या कहती हैं?
جی بالکل، دیکھیے گزشتہ روز ایک نیا میڈیکل بورڈ جو ہے وہ 4 رکنی میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا تھا، جس میں شعبہ پلمونالوجی کے ماہر ڈاکٹر شامل ہیں، اسی طرح میڈیسن کے ڈاکٹر شامل ہیں، جبکہ میڈیکل ICU کے ڈاکٹر جو ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ 4 رکنی میڈیکل بورڈ جو ہے وہ تشکیل دیا گیا تھا، جنہوں نے تفصیلی شہباز گل کا PTI رہنما جو ہیں ان کا تفصیلی طبی معائنہ کیا تھا، اور اس کے بعد ان کو کچھ ٹیسٹ بھی تجویز کیے تھے، اور یہی کہا تھا کہ ان ٹیسٹ کی روشنی میں فیصلہ کیا جائے گا کہ اب ان کی مزید طبیعت جو ہے وہ اندرونی حالت جو ہے وہ ان کی کیسی ہے، کیونکہ کل بھی وہ گزشتہ روز ہم نے دیکھا تھا وہ بار بار سانس کی تکلیف کی شکایت کرتے ہوئے نظر آتے رہے تھے کہ ان کی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہے، ان کو یہ بھی کہتے تھے کہ ان کے سینے میں مستقل درد ہے، جس کی وجہ سے ان کو کچھ ٹیسٹ تجویز کیے گئے تھے۔ ان ٹیسٹ کو تو کل جو ہے وہ لے لیا گیا تھا، لیکن تاحال ابھی ڈاکٹرز کو ان کی رپورٹس موصول نہیں ہوئی۔ اسی طرح جو 4 ڈاکٹرز ہیں ان میں جنرل سرجن عاطف انعام شامل ہیں، اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل ICU کے اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر سلمان بورڈ میں شامل ہیں۔ 4 رکنی جو بورڈ ہے انہوں نے شہباز گل کا تفصیلی معائنہ کیا تھا، اور اس کے بعد یہی کہا تھا کہ کل جو ان کے دل کی دھڑکن تھی، نبض کی رفتار تھی، اس کے ساتھ ساتھ ان کی طبیعت میں بھی بتدریج بہتری آنا شروع ہو چکی تھی، یہ تمام چیزیں کل نارمل تھی۔ کل ڈاکٹرز نے ان کو باقاعدہ کمرے میں چہل قدمی بھی کروائی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو لو فلو آکسیجن پر بھی رکھا گیا، کیونکہ بچپن سے ڈاکٹرز کی رپورٹ کے مطابق یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ دمے کے عارضے میں مبتلا ہیں، جس کی وجہ سے وہ انہیلر بھی یوز کرتے ہیں، اسی وجہ سے ان کو جو ہے وہ لو فلو آکسیجن بھی دی جا رہی ہے۔ لیکن ڈاکٹرز کی جانب سے جو نیا میڈیکل بورڈ تشکیل دیا ہے ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ان کی طبیعت میں کچھ بہتری ہے۔ جی ڈاکٹر کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کی صحت اب تسلی بخش ہے۔ دیگر خبروں میں بات کریں گے۔ کراچی میں قومی اسمبلی کے حلقہ N 245 میں ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ جاری ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ، PSP، تحریک انصاف اور ڈاکٹر فاروق ستار سمیت 15 امیدوار میدان میں ہیں۔ پیپلز پارٹی اور JUI نے MQM کے حق میں دستبرداری کا اعلان کر دیا ہے۔ یہ نشست PTI کے رہنما ڈاکٹر عامر لیاقت کے انتقال کے بعد خالی ہوئی تھی۔ صدر پولنگ اسٹیشن کے باہر سے صورتحال بتائیں گے ہمارے ساتھ حماد یوسف، جبکہ پولنگ بوتھ نمبر 195 مارٹن روڈ پر موجود ہوں گے شفقت عزیز۔ پہلے ہم بات کریں گے شفقت عزیز سے۔ شفقت بتائیے گا، جس پولنگ اسٹیشن پر آپ موجود ہیں ٹرن آؤٹ کیسا دیکھ رہے ہیں، انتظامات کیا ہیں؟ دیکھیے صبح 8 بجے پولنگ کا آغاز اس قومی اسمبلی کے حلقے 245 میں شروع ہو گیا تھا، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کراچی میں صبح جو لوگ ہیں وہ دیر سے اٹھتے ہیں، اس لیے جو پولنگ سیاسی جماعتوں کے کیمپس ہیں وہاں پر تو تھوڑی بہت گہما گہمی نظر آ رہی ہے، لیکن پولنگ بوتھ جو ہے وہ بیشتر ویران نظر آ رہے ہیں۔ میں جس پولنگ اسٹیشن کے باہر موجود ہوں یہاں پر اب تک صرف 6 ووٹ جو ہے وہ کاسٹ ہوئے ہیں، جبکہ اس کے سامنے ایک اور پولنگ اسٹیشن ہے، وہاں پر ابھی تک خواتین کا کوئی ووٹ ابھی تک کاسٹ نہیں ہوا۔ اور اگر بات کریں تو صبح کا وقت ہے، بیشتر پولنگ اسٹیشن پر جو ہے وہ بجلی نہ ہونے کی شکایت موصول ہوئی ہے، اور جو پولنگ عملہ ہے انہیں مشکل کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور پولنگ عملے نے جو ہے موبائل کی لائٹوں سے جو ہے وہ ڈبوں کو جو ہے وہ سیل لگائی ہے۔ اسی طرح ان پولنگ اسٹیشن پر جہاں پر بجلی نہیں ہے وہاں پر کیمرے بھی کام نہیں کر رہے۔ پولیس کی اگر بات کریں تو سخت سیکیورٹی جو ہے وہ تمام پولنگ اسٹیشن پر موجود ہے، ہم نے بھی دیکھی رینجرز کے اور پولیس کے اہلکار بھی موجود ہیں۔ 263 پولنگ اسٹیشن بنائے گئے ہیں اس حلقے میں، جو تمام کے تمام جو ہے وہ حساس قرار دیے جا چکے ہیں الیکشن کمیشن کی جانب سے۔ صبح 8 سے 4 بجے تک پولنگ جو ہے وہ کسی وقفے کے بغیر چلتی رہے گی۔ اب تک ایسا کوئی ناخوشگوار واقعہ بھی پیش نہیں آیا ہے، تاہم ابھی تک جو ٹرن آؤٹ ہے وہ صبح کا وقت ہے، سنڈے ہے، اور وہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ بڑا کم دیکھنے میں آ رہا ہے، لیکن امید کی جا رہی ہے کہ جیسے جیسے وقت گزرے گا تو شاید اس ٹرن آؤٹ میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے شفقت، اب ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ حماد بن یوسف بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، مارٹن روڈ سے بوتھ نمبر 195 میں موجود ہیں۔ حماد آپ بتائیے گا ٹرن آؤٹ کیسا ہے؟ شفقت تو بتا رہے ہیں کہ ابھی ٹرن آؤٹ اتنا زیادہ نہیں ہے۔ جی بالکل، ٹرن آؤٹ بالکل زیادہ نہیں ہے۔ صبح سویرے جو ہے کراچی کی عوام اوبویسلی دیر سے اٹھتی ہے، اس وجہ سے جو ہے کراچی کی عوام ووٹنگ کے لیے یہاں پہ ووٹنگ کا عمل سست روی کا شکار ہے۔ سیکیورٹی کے انتظامات بالکل فل پروف ہیں، لیکن اس کی بھی کوئی وجہ نہیں ہے کہ جو ہے ووٹنگ کے لیے لوگ نہیں آ رہے ہو۔ N 245 کے جو ہے مختلف پولنگ اسٹیشن پہ عمل جاری ہے۔ میں اس وقت صدر کے مقام پہ موجود ہوں، PS 115 ہے، یہاں پر پولنگ کا عمل زیادہ نہیں ہے۔ اس وقت 6 سے 7 ووٹ ابھی تک
کاسٹ ہوئے ہیں. سیکیورٹی کی اگر میں بات کروں تو وقفے سے ایس ایس پی ایسٹ عبدالرحمان شیرازی جو ہیں دورہ کر رہے ہیں. ابھی انہوں نے میڈیا سے بات ہوئی تھی, انہوں نے یہی کہا تھا کہ 61 بلند عمارتوں پر رینجرز کے اہلکار تعینات ہیں. کیمرے CCTV فوٹیج کی مدد سے حساس پولنگ اداروں کی جو ہے پولنگ اسٹیشنز کی جو ہے نگرانی کی جا رہی ہے. DIG صاحب خود کنٹرول روم میں موجود ہیں. تو نہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹنے کے لیے فل پروف ان کے پاس پلاننگ ہے اور اہلکار تعینات ہیں, اور پاک فوج کو بھی جو ہے ریزرو پہ رکھا گیا ہے. جی ٹھیک ہے جی. شفقت عزیز بھی ہمارے ساتھ ہیں. شفقت ہمیں آگاہ کر رہے تھے جس پولنگ بوتھ پر شفقت موجود ہیں, خواتین کا ٹرن آؤٹ کہا جا رہا ہے کہ چونکہ آج سنڈے کا دن ہے, اتوار ہے, چھٹی ہے, تو ٹرن آؤٹ ابھی دیکھنے میں کم نظر آ رہا ہے. جیسے جیسے وقت گزرتا رہے گا ٹرن آؤٹ بھی توقع کی جا رہی ہے کہ کچھ بڑھے گا. شفقت عزیز آپ کا بھی بہت شکریہ. حماد یوسف آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. بڑھائیں گے خبروں کے سلسلے کو آگے. بزدار حکومت کے اعلان کردہ سرکاری ہسپتالوں کی توسیع کرنے اور نئے ہسپتال بنانے کے منصوبے ٹھپ. عثمان بزدار نے افتتاح کر کے تختیاں تو لگا دیں لیکن منصوبے صرف اعلانات تک محدود رہے. لاہور سے میاں نوید کی رپورٹ. سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے سرکاری ہسپتالوں کو توسیع کرنے اور نئے ہسپتال بنانے کا اعلان کردہ تمام منصوبے ٹھپ ہو گئے. لاہور کے جناح ہسپتال کی ایمرجنسی وارڈ میں 250 بیڈ پر مشتمل نئی ایمرجنسی وارڈ بنانا تھا. افتتاح کے بعد تختی تو لگا دی گئی لیکن تاحال کام شروع نہ ہو سکا. فیروز پور روڈ پر بھی 250 بیڈ پر مشتمل جنرل ہسپتال بنانے کا اعلان کیا گیا. سروسز ہسپتال کی ایمرجنسی کے توسیع کے منصوبے کا بھی اعلان کیا گیا. بزدار حکومت نے پنجاب کے دیگر اضلاع میں بھی ہسپتالوں کی توسیع کے منصوبوں کا اعلان کیا جس میں نشتر ہسپتال ملتان کے فیز 1 کے منصوبے بھی شامل تھے. ابتدائی بجٹ 4 ارب تھا لیکن تاخیر کی وجہ سے بجٹ 8 ارب تک پہنچ گیا. کیمرامین شروز کے ساتھ میاں نوید نیوز لاہور. KP حکومت نے لینڈ شیئرنگ فارمولے کے تحت 1,06,000 کنال پر محیط نیو پشاور ویلی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اقدامات شروع کر دیے ہیں. اراضی مالکان میں انٹیمیشن لیٹر تقسیم کر دیے گئے ہیں. پشاور میں ایک اور نیا شہر. خیبر پختونخوا حکومت نے 1,06,000 کنال پر بسائے جانے والی نیو پشاور ویلی کا افتتاح کر دیا. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے بننے والے نئے شہر کا 40% حصہ رہائشی پلاٹس پر مشتمل ہے. منصوبے کے لیے اب تک 30,000 کنال اراضی حاصل کر لی گئی ہے. صوبائی حکومت کے مطابق نئے شہر میں 8,000 کنال پر محیط دنیا کا بڑا پارک بھی بنایا جائے گا. پشاور ہائی کورٹ ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ سٹی میڈیا انکلیو اور ڈپلومیٹک انکلیو بھی منصوبے کا حصہ ہے. اراضی مالکان نے منصوبے کو بڑی تبدیلی قرار دیا. تو اس کی اگر آپ پلاننگ دیکھیں اور آپ کی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ ساری شیئر ہوں گی, میرے خیال میں اس ایمبیشن کا پروجیکٹ, اس لیول کا پروجیکٹ خیبر پختونخوا میں تو پہلے سوچا نہیں گیا, اور آپ کو یہ دکھاتا ہے کہ خیبر پختونخوا نے پچھلے 10 سال میں کتنا سفر جو ہے وہ طے کر لیا. افتتاحی تقریب میں ڈائریکٹر جنرل پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی سید فیاض علی شاہ نے صوبائی وزارات تیمور سلیم جگڑا اور فیصل امین گنڈاپور کو منصوبے سے متعلق بریفنگ دی اور اراضی مالکان میں انٹیمیشن لیٹرز تقسیم کیے. کیمرامین محمد عباس کے ساتھ شاہد خان نیوز پشاور. بریک سے واپسی پر بلوچستان میں سیلابی صورتحال کے باعث نظام زندگی متاثر ہونے پر بات کی جائے تو انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچا ہے. بلوچستان میں بارش اور سیلاب سے مزید 9 افراد جاں بحق ہو چکے. PDMA کے مطابق بلوچستان میں بارش اور سیلاب سے جاں بحق افراد کی تعداد 216 ہو چکی ہے. شاہراہیں اور پل بہہ جانے کے باعث صوبے کا ملک کے دیگر حصوں سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے. ادھر ضلع زیارت کی تحصیل سنجاوی اور گردنواہ میں 4 روز سے جاری طوفانی بارشوں کے باعث سیلابی صورتحال ہے. متعدد دیہات زیر آب آ گئے ہیں. مرکزی علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع ہو چکا ہے. سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں. تفصیلات بتا رہے ہیں نمائندہ نیوز خیال محمد. جی بالکل ملک بھر کی طرح زیارت کی تحصیل سنجاوی میں بھی طوفانی بارشوں نے تباہی مچاتے ہوئے سیلاب کا ایک بڑا ریلا دکی کی جانب بڑھ رہا ہے. اس سیلابی ریلی کی باعث سنجاوی کوئٹہ زیارت آرنائی دکی آرنائی روڈ بھی با کر کے لے گئے اور یہاں پر ٹریفک بھی شدید متاثر ہو گئے اور یہ متعلقہ روڈ بھی ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند ہو گئی ہے. جبکہ اس وقت سنجاوی کی تمام جو چھوٹے بڑے ڈیم ہیں وہ پانی سے بھر چکے.
दूर दराज की देहात से कच्चे मकानात गिरने और मुतअद्दिद अफराद जख्मी होने की इत्तलात मौसूल हुई। इन सैलाबी रेलों से सिंजावी की दर्जन भर से ज़ायद देहात मुतासर हुए, जबकि इस इंतजामी की जानिब से इन इलाकों में अब तक कोई इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू नहीं की गई है, जबकि सिंजावी दुखी की जानिब जो सैलाबी रेला बढ़ रहा है, इस रैली की बायस सिंजावी की मुतअद्दिद ज़मींदारों की फसलात को भी तबाह कर दिया गया है। जी। राजनपुर में सैलाबी सूरत हाल खौफनाक शक्ल इख्तियार कर गई है। दही इलाकों के बाद सैलाब ने जिला हेडक्वार्टर का रुख कर लिया है। सेम नाला बंद टूटने के बाद इंतजामिया ने शहरियों को राजनपुर शहर खाली करने की हिदायत भी दे दी हैं। शहरियों ने नकल मकानी शुरू कर दी है। वहाँ की सूरत हाल जानेंगे हमारे नुमाइंदे अता मोहम्मद से। अता, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, जो है पहले जो है ये सैलाबी रेले देही इलाकों में जो है वो तबाही फैला रहे थे, तो अब जो है एक खौफनाक शक्ल जो तैयार कर लिया है। जो जिला हेडक्वार्टर है वो उस इलाके का जो है वो रोक कर लिया है। सेमनाला का जो है इतला रात को आई थी कि सेमनाला का जो हिफाजती बंद है वो टूट गया है, और जबकि जिसकी वजह से अब जो लहरें हैं वो राजनपुर शहर की जानब जो बढ़नी शुरू हो गई हैं। यहाँ पर जो आखिरी बंद है वो नवा नहर का है, लेकिन वो भी इंतहाई जो है वो कमज़ोर बताई जा रही है, और रफ्तार जो है पानी की बहुत ज़्यादा है। और सुबह सवेरे जो है लोगों को ये बता दिया गया था कि लोग जो है खासकर इस रास्ते में है पानी के, तो वो जो इलाका जो वो खाली कर दें। इस वक्त बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो राजनपुर शहर को जो है वो छोड़कर महफूज मकामात की जानब जो है वो मुंतकिल हो रहे हैं। खासकर इस वक्त जो पानी का जो बहाव है, जो डिस्ट्रिक्ट फ्लड कंट्रोल की जानब से जो बताया गया है, जो रात को जो तादाद बताई जा रही थी कैपेसिटी वो तकरीबन 72,000 क्यूसेक बताई जा रही थी, लेकिन अब उसमें थोड़ी सी कमी वाकई जरूर हुई है। लेकिन हवा बहुत तेज है, बारिश हो रही है और सतह में जो है हवा बहुत ज्यादा है, बारिश मुसलसल हो रही है। बहुत शुक्रिया अता मोहम्मद आपका। राजनपुर की सूरत हाल आपने जानी। अभी आपको बताएं कि मीरपुर खास में हालिया बारिशों ने तबाही मचा दी है। मुतादिद देहात ज़ेर-ए-आब आ चुके हैं। 90% फसलें भी तबाह हो गईं। मुतासरीन खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। मज़ीद तफसीलात बताएंगे बिलाल महमूद। जी बिल्कुल, मीरपुर खास में बारिशों ने तबाही मचाकर जहां निज़ाम ज़िंदगी को मफलूज किया है, वहीं पर मीरपुर खास ज़िले भर के अंदर तैयार फसलें मुकम्मल तौर पर तबाह और बर्बाद हो गई हैं। मीरपुर खास में ख़ास तौर पर कपास की फसल, इसके साथ साथ मिर्ची की फसल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। मेरा कैमरामैन अगर मेरे अकब में दिखा सके, यहाँ पर जो कपास की फसल है मुकम्मल तौर पर पानी के अंदर डूबी हुई है। इसके साथ साथ जो है वो ये मिर्ची की फसल भी यहाँ पर, उसके साथ गन्ने की फसल मुकम्मल तौर पर तबाही के दहाने पर पहुँच चुकी है। निज़ाम ज़िंदगी मफलूज होने के साथ साथ मुख्तलिफ फसलें तबाह हो गई हैं। लोगों ने अपनी नकल मकानी करके मुख्तलिफ स्कूलों में पनाह ले ली है। इसके साथ साथ कई लोग रोडों पर आर्जी टेंट लगाकर वहाँ पर क़याम करने पर मजबूर हैं। आबादगार यही मुतालबा कर रहे हैं कि पानी की नकासी को जल्द अज जल्द मुमकिन बनाया जाए। ये जो यहाँ पर फसलें तबाह हुई हैं, इनमें से अगर कुछ बच सकती हैं तो वो अगर पानी की नकासी मुमकिन होगी तभी बच सकती हैं। जी। फैसलाबाद के शहरी नाश्ते के लिए अपनी फैमिलीज के साथ रेस्टोरेंट्स पहुंच चुके हैं। मज़े मज़े की हलवा पूरी, पराठे, लस्सी और नान चने फैसलाबाद के शहरियों की मरगूब गज़ा है। हमारे नुमाइंदे वकास शेराज से बात करते हैं जो कि इस वक्त एक नाश्ता पॉइंट पर मौजूद हैं। शेराज, बताइएगा किस तरह से लोग नाश्ता कर रहे हैं और संडे के रोज़ को एंजॉय कर रहे हैं? आज बिल्कुल छुट्टी का दिन और फैसलाबाद के शहरी इंजॉय न करें ऐसा मुमकिन नहीं। ये वजह है कि आज सुबह से ही जो है शहरी की बड़ी तादाद जो है नाश्ता पॉइंट का रुख कर रही है। यहाँ पर जो है नाश्ता खाया जा रहा है और साथ में जो है अपने घरों के लिए पैकिंग के लिए लेके भी जाया जा रहा है। और नाश्ते में क्या खाया जा रहा है, आज जो स्पेशल जो सुगात जो है फैसलाबाद की हलवा पूरी और पराठे, साथ में लस्सी खाकर लस्सी पीकर खूब इंजॉय किया जा रहा है। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा भी सके तो बड़ी तादाद में यहाँ पे शहरी आए हुए हैं और नाश्ता खा रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं। हमें से शहरी मौजूद उनसे बात करते हैं, इस हवाले से लोग कहते हैं। जी, हम इधर आज संडे है और नाश्ता करने आए हैं और हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बेसिकली हम सियालकोट से हैं और जब भी हम फैसलाबाद आएँ तो इधर से नाश्ता ज़रूर करते हैं क्योंकि इनके पराठे और लस्सी बहुत कमाल की है फैसलाबाद। कहना है कि आज छुट्टी का दिन भी है और साथ में दोस्तों का साथ भी है, इसी वजह से यहाँ पर नाश्ता कर रहे हैं और गपशप भी का सिलसिला भी जारी है और खूब इंजॉय किया जा रहा है। अच्छी दीगर खबरों में आपको बताएं कि सी पाकिस्तान बना माजूरों के लिए मसीहा। अब कोई हाथ, पाँव, टांग और बाजू की माजूरी में मुब्तला नहीं रहेगा। एक्सपो में एप्सप के तहत स्टूडेंट्स ने माजूरों की मजबूरी का हल ढूंढ निकाला है। लाहौर से रिपोर्ट करेंगे रिजवाना शेख। जिद्दत पसंद और तख्लीकी पाकिस्तान। लाहौर एक्सपो की छत तले सी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म के तहत स्टूडेंट्स ने स्टार्टअप मुनफरिद आइडियाज मुतारिफ करवाए और इस इवेंट को खुश आइंद करार दिया। आई थिंक पाकिस्तान में बहुत अच्छा इनिशिएटिव है
اور نہ صرف مجھے بلکہ 100 سٹارٹرز کو ایک بہت اچھی اپرچونٹی ملی کہ اپنے آئیڈیاز کو بزنس مین کو، انویسٹرز کو اور لوگوں کو پریزنٹ کر سکیں. مختلف لوگ ایسے ہیں جو ڈسیبل ہو چکے ہیں، جن کے بازو کٹے ہوئے ہیں، تو ان کے لیے ہم نے ایک سولوشن نکالا ہے. جیسا کہ اگر بندہ کسی کو اشارہ کرنا چاہ رہا تو یہ اس کو سینس کرے گا. جو وار کے پیشنٹس ہیں ہمارے، یا جن کو ویسکولر ڈیزیزز ہیں، اور یا ان کے الیکٹریکیوشنس کی وجہ سے ان کا بازو کٹ جاتا ہے، تو ان کے لیے ہم نے اس 3 سال کی ہم نے ایکسٹینسو اس کے اوپر ٹیسٹنگ کرنے کے بعد اب پروڈکٹ ہماری لانچ ہوئی ہے. طلباء نے مزدوروں کے لیے پروستھیٹک ہاتھ، بازو اور پاؤں کی ٹیکنالوجی متعارف کروائی، جس سے خصوصی افراد بھی اپنی زندگی میں بآسانی مصنوعی اعضاء استعمال کرتے ہوئے اپنی محرومیوں کو دور کر سکیں گے. طلباء نے سی پاکستان سپیریئر گروپ کی کاف شو کی پذیرائی کی اور کہا اس پلیٹ فارم کے تحت بزنس کو بڑھانے اور صلاحیتوں کے جوہر دکھانے کا بھرپور موقع ملا. کیمرہ مین حسن علی کے ساتھ رضوانہ شیخ، نیو نیوز لاہور.